بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آج عید عید مبارک ہوے تانوں سارے نوں ماشاءاللہ عید اللہ دا شکر ہے روزے رکھے عید پڑھی ہے تے ہن اسی آئے ہاں ساڈی دعوت ہے میرے تائے دے بیٹے دے گھر دعوت ہے اسی اوتھر آئے ہاں دعوت کھان واسطے تے تانوں ماحول دکھا رہے ہاں کہ ساڈے علاقے دا ماحول تسی دیکھو کتنا اچھا کتنا پیارا ماحول ہے تانوں پسند آئے گا تے ضرور کمنٹ کرنا देखो सारे माशाल्लाह सी आए हैं घर वाले सारे नीचे बैठे ने छत दे नीचे और सेंच बैठे ने सारे माशाल्लाह असि ऊपर छत ते आए हैं मौसम बहुत प्यारा है बदल होए ने बच्चे खेल रहे ने छत दे उत्ते हुन असि नीचे जाके खाना खाना है ईद पढ़ी जाएगी इत्थे सारी औरतों की यह जगह बनी हुई है ईद पढ़ने वास्ते जगह बनाई साढ़े इलाके दे विच इस तरह बाहर जाके ईदा पढ़ते हैं हजे आना है लोगों ने सब ने आना है जी।